अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इजहार अली अब्बासी और आप मेरा स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल देख रहे हैं इजहार राय। नाजरीन, सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन करें और अपनी राय के ज़रिए इजहार करें। चलते हैं आज के ख़बरों तज्जियों की तरफ। ना वनडे मैच खेला, ना कुछ हुआ और फिर भी बादशाहत ले ली, बल्कि बादशाहत छीन ली। किंग आज़म एक बार फिर किंग बन गए। आईसीसी वर्ल्ड कप में नंबर 1 पोजीशन छीनने के बाद अभी तक बाबर आजम ने एक वनडे मैच भी नहीं खेला और बिना खेले आज एक बार फिर किंग आज़म बन गए। आईसीसी क्रिकेट वनडे रैंकिंग जारी हो गई और आज एक बार फिर बाबर आजम ने सबन गिल को पीछे छोड़कर नंबर 1 पोजीशन हासिल कर ली। जी, ये बाबर आजम ही हैं जिन्हें कप्तानी छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया या आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप में उम्दा कारकर्दगी ना दिखाने पर तीनों फॉर्मेट की कप्तानी से महरूम कर दिया गया और आज एक बार फिर उन्हें आईसीसी ने किंग बना दिया। यानी कि वनडे क्रिकेट की बादशाहत फिर बाबर आजम के पास हो गई। T20 बैटर्स में सूर्या कुमार यादव टॉप पर है, जबकि मोहम्मद रिजवान का दूसरा नंबर है, जबकि बाबर आजम भी इस बार टॉप 10 में है और वो T20 बल्लेबाजों में चौथी पोजीशन पर है। T20 बॉलर्स में इंग्लैंड के आदिल रशीद टॉप 1 बॉलर्स बन गए। कौमी क्रिकेट टीम में कई अरसे बाद वापसी के बाद सरफराज अहमद टीम में तो वापस आ गए, लेकिन ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि कोयटा ग्लैडिएटर से उनकी कप्तानी ना छिन जाए और इस बात पर संजीदा गौर किया जा रहा है और कोच शेन वॉटसन से भी इस बारे में राय तलब कर ली गई है कि आया कोयटा ग्लैडिएटर की क़यादत किसे सौंपी जाए या सरफराज अहमद को ही बरकरार रखा जाए। ताहम वॉटसन से जब राय तलब की गई है, ख़दशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि रोसो या सऊद शकील किसी एक में से नई क़यादत सौंपी जा सकती है। दूसरी तरफ साबिक कप्तान पाक कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान अज़हर अली को भी पीसीबी में अहम जिम्मेदारियां मिलने का कवी इम्कान पैदा हो गया है और उम्मीद है कि उन्हें नेशनल क्रिकेट एकेडमी का डायरेक्टर बना दिया जाए। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप में ख़राब परफॉर्मेंस दिखाने पर और न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ T20 सीरीज़ में टीम से ड्रॉप होने वाले शादाब खान को आज पंजाब पुलिस ने अपना एम्बेसडर मुकर्रर कर दिया और उन्होंने आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुलाकात की और उन्होंने ब्रांड एम्बेसडर का कैप पहनाई और उन्हें दूसरे अल्फाज में अपना एम्बेसडर के साथ डीएसपी का भी एजाज़ी ओहदा दिया गया। आईपीएल में ऑस्ट्रेलियाई बॉलर्स और ऑस्ट्रेलियाई कप्तान की बल्ले बल्ले हो गई। वो सबसे महंगे तरीन खिलाड़ी बिके और सबसे पहले फास्ट बॉलर मिचेल स्टारस आईपीएल के महंगे तरीन खिलाड़ी बन गए। उन्हें 24.75 भारतीय करोड़ रुपए में ख़रीदा गया। वह कोलकाता नाइट राइडर्स से खेलेंगे, जबकि ऑस्ट्रेलियन कप्तान पीट कैमिंस को भी दूसरे महंगे तरीन खिलाड़ी साबित हुए। वो 20.40 भारतीय करोड़ में बिके और वो दूसरे महंगे तरीन खिलाड़ी बन गए। आज बांग्लादेशी क्रिकेट टीम के ओपनर सुमैया सरकार ने न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ धुआंधार इनिंग्स खेलकर सचिन तेंदुलकर का 15 साला रिकॉर्ड तोड़ दिया। सुमैया सरकार ने न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ वनडे मैच में 151 गेंदों पर 159 रन्स बनाए और वो पहले एशियाई बन गए जो न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ वनडे में
جنہوں نے سب سے زیادہ رنز بنائے ہیں۔ اس سے پہلے 2009 میں سچن ٹنڈولکر نے 163 رنز بنائے تھے، اور آج بنگلہ دیشی کھلاڑی سمیہ سرکار نے یہ ریکارڈ سچن ٹنڈولکر کا توڑ دیا۔ کرسٹیانو رونالڈو فٹ بال کی دنیا کے لیجنڈ ہیں، لیکن وہ انٹرنیٹ کی دنیا کے بھی لیجنڈ ہیں، اور انہوں نے انٹرنیٹ کی دنیا میں اپنے حریفوں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ گوگل کی تاریخ میں سب سے زیادہ سرچ کرنے والے کرسٹیانو رونالڈو ہے۔ کرسٹیانو رونالڈو کے انسٹاگرام پہ فالورز کی تعداد 61 کروڑ 50 لاکھ ہے، جو سب سے زیادہ ہے، اور انہوں نے وراٹ کوہلی کا ریکارڈ توڑا ہوا ہے۔ جبکہ دوسرے نمبر پر فٹ بال کے ہی لیجنڈ ہیں لیون میسی، جن کا انسٹاگرام میں فالوور زیادہ ہے، اور آج گوگل نے بھی بتا دیا کہ کرسٹیانو رونالڈو سب سے زیادہ سرچ کرنے والی فٹ بال کے کھلاڑی، دنیا کے بہترین انسان اور دنیا کے پہلے بڑے انسان ہیں کہ جنہیں سب سے زیادہ سرچ کیا ہے۔ امریکہ گولفر اور سابق عالمی نمبر 1 گولفر ٹائیگر ووڈ کے بیٹے نے بھی گولف کی دنیا میں دھوم مچا دی، اور انہوں نے BNC چیمپئن شپ میں عمدہ کارکردگی دکھائی۔ چارلی ووڈز اپنے والد کے ساتھ اس چیمپئن شپ میں کھیلے اور عمدہ کارکردگی کا دکھایا۔ 9ویں ہولز میں انہوں نے ایک ہی شاٹ میں گیند کو ہول کی نظر کر دیا، اور جس انداز سے انہوں نے جشن منایا، یعنی ہاتھ لہرا کر اور ساتھ مکہ رکھ کے، تو جس طرح ان کے والد صاحب کیا کرتے تھے، تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ آج سب سے زیادہ پسند کی جا رہی ہے کہ ٹائیگر ووڈ کے بیٹے بھی اپنے باپ کے نقش قدم پر چل دیے ہیں۔ اور آخری خبر ہے کہ چیف ایگزیکٹو میپکو مہار اللہ یار بھروانا نے میپکو ہیڈ کوارٹرز میں نیشنل چیمپئن شپ اور عالمی مقابل میں میڈل جیتنے والے میپکو کے کھلاڑیوں سے ملاقات کی اور انہیں میڈلز دیے، اور انہوں نے کہا کہ ملک کا نام روشن کرنے والے میپکو کے کھلاڑی مبارکباد اور داد کے مستحق ہیں۔ قومی چیمپئن شپ میں میپکو ٹینس اسٹار محمودہ حیدر، انم، مبین، شوزب رضا اور میپکو ایتھلیٹ غزالہ رمضان نے ایشین چیمپئن شپ میں عمدہ کارکردگی دکھائی۔ اس کے علاوہ میپکو تائیکوانڈو کھلاڑی عمیر سلیم نے اور وشو کھلاڑی راشد مہناز نے، اس کے علاوہ حماد بٹ نے عمدہ کارکردگی دکھا کر میڈلز حاصل کیے، اور CEO میپکو انجینئر مہار اللہ یار بھروانا نے انہیں آج میڈلز دیے اور انہیں میپکو کا اور ملک کا اثاثہ قرار دے دیا۔ میپکو اسپورٹس ایسوسی ایشن کے صدر چودھری خالد محمود، نائب صدر وقاص مسعود، سیکرٹری حیدر عثمان اور اسپورٹس آفیسر رضیہ سلطانہ نے بھی کھلاڑیوں کو میڈلز پلائے۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔